मोहसिन सैनी मौजूद अगर मैं खुश आने लेना शेरनी निकला ये है कुछाड़ से और पहली ही धाड़ में सबको कर दिया है ढेर। उकाड़ा के जलसे ने न सिर्फ मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम की टोन को सेट कर दिया है बल्कि इस बात का भी इशारा दे दिया है कि मरियम नवाज इज नॉट कमिंग स्लो। जनाब वो अपने न सिर्फ मौकफ पर कायम है बल्कि अपने इसी मौकफ को कंसोलिडेट करती हुई नजर आ रही है। अपनी तकरीर के अंदर अपनी इंतखाबी मुहिम के पहले जलसे में हमले पर हमला, छक्के पर छक्का, एक से एक बढ़कर बेहतरीन किस्म की जुमलेबाजी, फौरी अवामी सुओ मोटो की इस्तलाह टर्मिनोलॉजी और पीटीआई को दहशतगर्द तंजीम करार देना इशारा है कि जनाब ये इंतखाबी मुहिम मरियम नवाज के लिए एक नए सियासी सफर के लिए ना सिर्फ माइलस्टोन साबित होगी बल्कि मरियम नवाज जिस तरीके से आज जलसे से खिताब कर रही थी, लग ऐसे रहा था कि मरियम नवाज इनफैक्ट पंजाब को एडमिनिस्ट्रेटिवली कंट्रोल करने के लिए अपनी तरजीहात का ऐलान करती जा रही हैं। क्योंकि ये बात होता है कि अगर मुस्लिम लीग नून इंतखाबात जीतती है तो पंजाब की वजारत आला इस मरतबा शहबाज शरीफ साहब के पास नहीं बल्कि मरियम नवाज साहबा के पास होगी। लिहाजा मरियम नवाज के लिए ये इंतखाबी मुहिम बहुत ही ज्यादा मानी खेज है और इसके साथ साथ ये वाली इंतखाबी मुहिम बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल भी है। किस वजह से इसके ऊपर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन उससे पहले बात करते हैं जनाब बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इमरान खान की, जिन्होंने आज ही जनाब इस्लामाबाद में अडयाला जेल में मीडिया के साथ एक गैर रस्मी गुफ्तगू की है और गैर रस्मी गुफ्तगू के अंदर भी इमरान खान साहब का परनाला वहीं पर था जहां पर आज से एक साल पहले था। यानी अभी भी इमरान खान साहब उसी डोनाल्ड लू के अंदर फंसे हुए हैं। दुनिया कहीं से कहीं निकल गई है, पाकिस्तान के पूरे सियासी मंजर के अंदर हलचल मच चुकी है, लेकिन इमरान खान साहब का परनाला आज भी डोनाल्ड लू या लंदन प्लान के ही इर्द गिर्द घूम रहा है। उन्हें इससे बढ़कर और कोई चीज नजर नहीं आ रही। इमरान खान साहब ने जो गुफ्तगू की है मीडिया के साथ आज थोड़ी सी, उस गुफ्तगू के अंदर इमरान खान साहब ये फरमाते हैं कि डोनाल्ड लू और बाजवा को एक्सपोज करने की सजा दी जा रही है। सुप्रीम कोर्ट लंदन एग्रीमेंट के तहत ही चल रही है। इसका मतलब यह है कि ये जो फैसले आ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के और खास तौर पर ये जो बल्ले का इंतखाबी निशान के हवाले से फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, इसकी चुभन है इमरान खान साहब को और बहुत ज्यादा चुभन है। लिहाजा वो इस चुभन का इजहार इस तरीके से कर रहे हैं कि वो एक नए लार्जर पर्सपेक्टिव के ऊपर एक नए बयानिए को पिच कर रहे हैं और इस बयानिए के अंदर वो सुप्रीम कोर्ट के इस हालिया फैसले को भी ऑपरेशन रिजीम चेंज जो इनकी तरफ से मुबैना तौर पर इस्तेमाल की गई थी इस्तेलाह उसके साथ जोड़कर ही आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। उनका यह मानना है कि चाहे जो है जनरल बाजवा हो, जनरल फैज हमीद हो, चाहे इमरान खान, चाहे शहबाज शरीफ हो, चाहे जनरल आसिम मुनीर हो, चाहे नदीम अहमद अंजुम साहब हो, चाहे जनाब काजी फाइज ईसा साहब हो, ये तमाम के तमाम एक ही लड़ी के एक ही सीक्वेंस के हिस्सा हैं और इस सीक्वेंस का मेन ऑपरेटर इस वक्त बैठा हुआ है अमेरिका में और अमेरिका के अंदर बैठकर वो सारी की सारी किलियों को हला रहा है। क्योंकि इमरान खान को इक़्तिदार से हटाने की साजिश की थी अमेरिका ने और इसीलिए इमरान खान साहब ने अमेरिका में अपने लिए लॉबिंग करने के लिए लाखों डॉलर महाने के ऊपर अभी हाल ही में 3 कंपनियों को हायर किया है। इसका मतलब यह है कि एक जानिब इमरान खान साहब इस वक्त भी एंटी अमेरिकन सेंटिमेंट्स को आगे बढ़ाने, उसको फ्यूल टू फायर करने में मसरूफ हैं, जबकि दूसरी जानिब वो अमेरिका के साथ सॉरी कैंपेन के ऊपर भी आगे चल रहे हैं। दूसरी जानिब इमरान खान साहब लंदन प्लान का तवत्तुर के साथ जिक्र कर रहे हैं। लंदन प्लान क्या है? अगर इमरान खान साहब की बात को एक लम्हे के लिए दुरुस्त भी तस्लीम कर लिया जाए तो लंदन प्लान क्या है? लंदन प्लान बकौल इमरान खान साहब ये है कि इमरान खान को इक़्तिदार से निकालना और नवाज शरीफ को इक़्तिदार में लेके आना, इमरान खान को जेल में रखना, इमरान खान के ऊपर मुकदमात का मौजूद रहना और इमरान खान को सजा देकर नाअहल करना, जबकि नवाज शरीफ को जो है वो वतन वापस लाकर मुकदमात से बरी करना, उनको क्लीन चिट देना और उसके बाद उनको मसनद इक़्तिदार पे बिठा देना। अब अगर इस बात को अगर हम दुरुस्त भी तस्लीम कर लें तो वो कौन कौन सा ऐसा चेहरा है जो इस वक्त बेनकाब नहीं हुआ नवाज शरीफ के नाम पर? अभी रिसेंटली सोहेल बड़ाई साहब का एक कॉलम है, उस कॉलम के अंदर वो खुद इस बात को तहरीर कर रहे हैं जज साहब का नाम लेकर, जस्टिस इजाजुल एहसन साहब का नाम लेकर, जिन्होंने हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इस्तीफा दिया और वो इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि वो पनामा बेंच के मॉनिटरिंग जज थे और वो उस जज को जिसकी अदालत के अंदर नवाज शरीफ का केस लगा हुआ था, जज अरशद मलिक मरहूम, उनको बार बार
اپنے چیمبر کے اندر اپنی عدالت میں اپنے روبرو طلب کرتے تھے اور ان سے نہ صرف اس بات کی باز پرس کرتے تھے کہ جناب یہ ابھی تک نواز شریف کو سزا کیوں نہیں ملی، اور سزا جو ملنی ہے اس کی طوالت کتنی ہونی چاہیے، یعنی 2 سال کی سزا ہونی چاہیے، 7 سال کی ہونی چاہیے، 10 سال کی ہونی چاہیے، باضابطہ طور پر ڈائریکشنز دی جاتی تھی۔ اور اگر یہ بات ان کی درست ہے تو یہ پھر تو عمران خان صاحب کی طرف سے جس بیانیے کی تشکیل دی جا رہی ہے وہ بیانیہ ہی ایک مرتبہ پھر جھوٹ پر مبنی ہے، اور چونکہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے لہٰذا عمران خان صاحب ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ لوگوں کے جذبات کے ساتھ اینٹی امریکن سینٹیمنٹس کی بنیاد پر نہ صرف کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں بلکہ ایک مرتبہ پھر اپنے لیے جو ہے وہ نئی مائلیج حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ میرے خلاف کارروائی اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ میں نے جو بالادست تھے ان کو قانون کے تابع کیا، اسی لیے میرے خلاف کارروائی ہو رہی ہے۔ لیکن مجھے یہ جملے کی ابھی تک سمجھ نہیں لگ سکی وہ کون سا طاقتور ہے جس کو عمران خان کے دور کے اندر قانون کے تابع کیا گیا؟ کیا اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب کو قانون کے تابع کیا گیا جو عمران خان صاحب کے دور میں مسلسل سیاست کے اندر مداخلت کرتے رہے؟ کیا جنرل فیض حمید کو کٹہرے میں کھڑا کیا گیا جو عمران خان کے دور میں صرف کورم بھی پورا کرنا جنرل فیض حمید کی ذمہ داری تھی، بلز کو منظور کرانا بھی جنرل فیض حمید کی ذمہ داری تھی، صادق سنجرانی کو تحریک عدم اعتماد سے بچانا بھی صادق سنجرانی کی ذمہ داری تھی، بجٹ کو منظور کرانا بھی جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ کی ذمہ داری تھی؟ کیا ان طاقتوروں کو قانون کے تابع کیا گیا؟ کیا ان طاقتوروں کو قانون کے تابع کیا گیا ظہیر الاسلام جیسے لوگوں کو جنہوں نے ایک منتخب وزیر اعظم کا تختہ الٹنے کے لیے اس کو جیل بھجوانے کے لیے عمران خان کی مدد کی؟ کیا ان طاقتور کو قانون کے تابع لایا گیا جنہوں نے خود دھرنے کے دوران وزیر اعظم کو جو ہے وہ گریبان سے پکڑ کر وزیر اعظم ہاؤس سے نکالنے کا اعلان کیا، جنہوں نے پارلیمنٹ بلڈنگ پر حملہ کیا، جنہوں نے پی ٹی وی کی بلڈنگ پر حملہ کیا، ٹرانسمیشنز کو معطل کیا؟ کیا ان طاقتوروں کو قانون کے نیچے لایا گیا؟ اگر ایسا ہے تو میں عمران خان صاحب کی 100% حمایت کروں گا، لیکن اگر ایسا نہیں ہے کوئی ایک طاقتور بھی نام بتا دیں جو قانون کے نیچے آیا ہو، چاہے جہانگیر ترین صاحب کی ہی مثال لے لیں، بڑا دعوے کیے گئے کہ جناب شوگر کمیشن بن گیا ہے، جہانگیر ترین کو بھی تل دیا گیا ہے، سارا کچھ کر دیا گیا، آج تک کسی ایک لمحے کے لیے بھی کسی کو اس بات کا اندازہ ہوا کہ جناب جہانگیر ترین صاحب کے خلاف کیا کارروائی ہوئی؟ لندن پلان کا ذکر ہے لیکن جو ہے بالادستی جن کی ہے وہ اسی وقت موجود رہے گی۔ صاحب نے ایک اور انکشاف کیا اور وہ انکشاف بھی بہت ہی زیادہ منی خیز، اور اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ یہ وہی انکشاف ہے جو مسلسل کیا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی پاپولیرٹی اس وقت جناب آسمان کو چھو رہی ہے، اور اب جناب جو 8 فروری کو جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ ووٹر اس طرح نکلے گا جیسے سونامی آ جائے گی، اور وہ سونامی سب کچھ بہا کے لے جائے گی۔ 4-5 کروڑ لوگ ایک دم اپنے گھروں سے نکلیں گے، پولنگ سٹیشنز پر آئیں گے، پولنگ سٹیشن پر قبضہ کر لیں گے یا وٹ ایور جو بھی ان کا طریقہ کار ہوگا، یہاں پر انی مچ جائے گی بقول پاکستان تحریک انصاف۔ اور اس کے بعد جناب کیا ہوگا اس کے بارے میں کسی کو نہیں کچھ پتا کہ جناب اس کے بعد کیا ہوگا۔ اگر یہ لوگ نکل آئیں گے، آ کے بیٹھ جائیں گے، چیزوں کو اب جو ہے وہ سبوتاج کر دیں گے تو اس کا نتائج کیا ہوگا اس کے بارے میں کسی کو کچھ اندازہ نہیں۔ عمران خان صاحب بھی اسی حوالے سے ذکر کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ میں واحد آدمی ہوں جس نے 27 سال جدوجہد کر کے پارٹی کو اس جگہ پہنچایا، ان کو عوام کے غصے کا اندازہ نہیں ہے۔ سوشل میڈیا کے دور میں کوئی چیز چھپ نہیں سکتی، انہیں لوگوں کا غصہ 8 فروری کو نظر آئے گا، لوٹوں کی حالت بھی 8 فروری کو ہی نظر آئے گی۔ عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ میں پیش گوئی کر رہا ہوں، ان لوگوں کو دھچکا لگنے والا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو انتخابی مہم بھی نہیں چلانے دی جا رہی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پارٹی اس وجہ سے کرش نہیں ہوئی، ابھی بھی لوگوں میں کھڑی ہے، عوام کے جذبات کی نمائندگی کر رہی ہے، اسی لیے عوام اس کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اب عمران خان صاحب کی اگر یہ بات دیکھی جائے تو اس کے اندر کسی نہ کسی لیول پر میرا یہ خیال ہے کہ صداقت موجود ہے۔ ضروری نہیں کہ لوگوں کے جذبات کو بھڑکانے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیا جائے، اس میں کوئی حقیقت جو ہے وہ میرا نہیں خیال کہ اس حقیقت میں کوئی اس کا اعتراف کرنے میں کوئی مذائقہ ہے کہ پاکستان کے اندر اور خاص طور پر پنجاب کی پالیٹکس میں مسلم لیگ نون کو اگر کوئی جماعت بطور جماعت ٹف ٹائم دے سکتی تھی تو وہ جناب پاکستان تحریک انصاف تھی۔ بیلٹ پیپر پر اگر شیر کے انتخابی نشان کے ساتھ
बल्ले का इंतखाबी निशान भी होता तो वो जो कहते हैं ना हम लेवल प्लेइंग फील्ड, वो लेवल प्लेइंग फील्ड हमें नजर आती। अब प्रॉब्लम ये आ गई है कि इस सारी सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून तो इंतखाबी मैदान में मौजूद है, मुस्लिम लीग नून इंतखाबी मैदान में उतर भी आई है और अपना जोर भी दिखा रही है, लेकिन उसको चैलेंज कौन कर रहा है, किस तरीके से चैलेंज किया जा रहा है? मेरा यह ख्याल है कि मुस्लिम लीग नून के जो बुजुर्ग मोहन हैं उनको भी इस बात को मद्देनजर रखना चाहिए कि हकीकी पॉलिटिकल कुव्वत का सामना हकीकी पॉलिटिकल कुव्वत के साथ हो तभी एक मुकाबले की फजा बनती है, और अगर मुकाबले की फजा ना बने तो लोगों के अंदर जो जज्बात हैं वो अगर बॉइलिंग पॉइंट पर पहुंचे तो फिर उसके जो नतायज हैं वो अच्छे नहीं निकलते और इससे गुरेज किया जाना चाहिए। मरियम नवाज की अगर मैं आपके साथ बात करूं, जिस तरीके से आज उन्होंने ओकाड़ा में जलसे से खिताब किया है, और अगर मैं इसको जो है इम्पार्शली देखूं तो बिलाशुबा जो मरियम नवाज का जलसा था वो बहुत अच्छा जलसा था, अच्छी खासी तादाद के अंदर लोग मौजूद थे, चार्ज भी थे, पूरे शहर के अंदर एक माहौल था। लाहौर से लेकर उकाड़ा तक जो तमाम रास्ते थे वो मुकम्मल तौर पर भरे हुए थे, लोग वहां पर मौजूद थे। हर एक शहर के अंदर मरियम नवाज का भरपूर तरीके से इस्तकबाल किया गया। इसका मतलब ये है कि लोगों के अंदर इस वक्त इलेक्शन हंगर मौजूद है, और ये इलेक्शन हंगर सिर्फ मुस्लिम लीग नून के लिए नहीं, ये इलेक्शन हंगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए भी है, और ये इलेक्शन हंगर जो है ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए भी है। लेकिन मुकाबले की फिजा का जिस तरीके से मैंने आपके साथ जिक्र कर रहा हूं, वो मुकाबले की फिजा इस वक्त नजर नहीं आ रही। इस वक्त यही जो परसेप्शन है वो नजर आ रही है कि कल्ला पलवान मैदान में है और वो अखाड़े में बिला मुकाबला जीत का इस वक्त मंजर कशी कर रहा है। और अगर ऐसा ही है तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि जिसे हम एक मुतदिल सियासी मिजाज की हामिल माहौल को करार दिया जा सके, इस वक्त वो नहीं है। क्योंकि अगर आप इस जलसे की टोन को देखें तो जिस तरीके से मैंने आपसे गुफ्तगू को कहा तो इस तरह लग रहा था कि जैसे कोई शेरनी कछाड़ में से निकल आई है और पहली धाड़ मारी है उसने, सब बौंतर गए हैं, इधर उधर भाग गए हैं। जिस तरीके से जुमलाबाजी की गई है, जिस तरीके से नैरेटिव को बिल्ड करने की कोशिश की गई है, जिस तरीके से इलेक्शन की टोन को सेट करने की कोशिश की गई है, जिस तरीके से इंतखाबी मुहिम को आगे लेके जाने की कोशिश की गई है, ये इसी सिमत की तरफ इशारा किया जा रहा है कि मरियम नवाज इज नॉट कमिंग स्लो। जिस तरीके से मैंने आपसे कहा कि अवामी सुओ मोटो की बात की गई है, तो अगर अवामी सुओ मोटो अगर हकीकत में ले लिया गया तो बड़ा मसला पैदा हो जाएगा, इससे गुरेज ही करना चाहिए। फिर अगर ये कहा जाए कि उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि आपका जो वोट है ये पाकिस्तान की तरक्की के लिए वोट है। शेर को वोट का मतलब ये है कि आपके हलके के अंदर स्कूल बनेंगे, दानिश स्कूल बनेंगे, हर जिले के अंदर दानिश स्कूल बनेगा, हर जिले का जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल है वो अपग्रेड किया जाएगा, जदीद सहूलियात वहां पर दी जाएंगी, लोगों को अट्रैक्ट किया गया है ये तमाम बातें करके। लेकिन उसके साथ साथ ये जो जिसे हम कह सकते हैं कि एंटी पीटीआई जो सेंटिमेंट्स हैं उसको भी साथ साथ उभारा गया है। मैंने आपको बता दूं कि जिस तरीके से उनकी तरफ से ये बात की गई है कि जनाब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ एक दहशतगर्द तंजीम है, ये जुमला यकीनी तौर पर बहुत ही ज्यादा मनखेज है। क्योंकि अगर मंसूर अली खान वाला वीलॉग फिर यहाँ पे आ जाता है, उसको अगर हम देखें तो ये बात वहां पर भी आई, और मैंने भी जो है मंसूर अली खान साहब के वीलॉग से पहले एक वीलॉग किया था और मैंने वहां बताया था आपको कि इलेक्शंस के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक कालादम तंजीम जो है वो डिक्लेयर किया जा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये तमाम चीजें उसी एक सीक्वेंस का हिस्सा हैं, उसी एक कड़ी का हिस्सा है, उससे हम इसको अलग करके नहीं दे सकते। मेरा यह ख्याल है कि इस वक्त पाकिस्तान को हाँ, जो अच्छी बात लगी मुझे इस जलसे में कि मरियम नवाज का जो टारगेट है वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ही मुझे नजर आई। इस जलसे में मुझे किसी भी जगह पर किसी और पॉलिटिकल पार्टी को जो है वो मरियम नवाज की तरफ से एड्रेस करता हुआ मैंने उनको नहीं देखा, खासतौर पर पीपल्स पार्टी। क्योंकि पीपल्स पार्टी जिस तरीके से अपनी इंतखाबी मुहिम को एंटी नवाज नैरेटिव के ऊपर बिल्ड कर रही है, मरियम नवाज अपनी इंतखाबी कैंपेन में
پیپلز پارٹی کو یکسر نظر انداز کر کے اینٹی پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بلڈ کر رہی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کو زیر بحث ہی نہیں لانا چاہتی, کیونکہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی زیر بحث آئے گی تو وہ یقینی طور پر جو ہے وہ لوگوں کے ذہنوں کے اندر جگہ بناتی ہوئی چلی جائے گی, اوپر آنا شروع ہو جائے گی. اور میرا یہ خیال ہے کہ شاید جان بوجھ کر اس حوالے سے اس بات کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا, اور انہوں نے پیشکش کی ہے پاکستان تحریک انصاف کو کہ جناب اگر آپ ڈنڈا کا انتخابی نشان لیں, یا اگر آپ گھڑی کا انتخابی نشان لیں, یا اگر آپ پیٹرول بم کا انتخابی نشان لیں, تو پھر اس پر ہم الیکشن کمیشن سے کہہ سکتے ہیں کہ جناب ان کو یہ والا جو ہے الیکشن سمبل دیا جائے. آغاز ہو گیا ہے, اگریسو آغاز ہے, جواب کا انتظار ہے کہ یہ جواب کیسے آئے گا, کہاں سے آئے گا, اور یہ جو پولیٹیکل ری گروپنگ ہے یہ اب کون سا نیا رنگ اختیار کرے گا, اور خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کا پلان اے پلان بی ناکام ہونے کے بعد ان کی طرف سے جو پلان سی ہے وہ کیا ہوگا. اپنے رائے ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.